देखिए, जहाँ तक ताल्लुक़ है इस वक्त जो एक बड़ी अजीब सी सियासी सूरत हाल डेवलप हो चुकी है कि खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई असम्बली में इस वक्त बहुत ज़्यादा गुस्सा पाया जा रहा है। और ज़ाहिर है ऐसा क्यों ना हो, अगर अली अमीन गंडापुर की बजाय मरियम नवाज़ इस तरह से 8 घंटों के लिए अचानक से गायब हो जाती और कोई पता ना चलता, और हर वक्त मरियम नवाज़ पे तनकीद करने वाले कुछ सहाफ़ी अगर ये नैरेटिव बनाते कि जी बड़ी तकलीफ़ में है मरियम नवाज़, बड़ा टफ़ टाइम देख रही हैं और अल्लाह उनके लिए आसानियाँ करे, बड़ी मुश्किल से गुज़र रही हैं। और जिस तरह हसन अयूब ने अली अमीन गंडापुर जब लापता थे तो उनके बारे में एक बड़ी मज़ाहिका ख़ेज़ यानी तमस्खराना, आप कहें कि तमस्खराना अंदाज़ में एक ट्वीट की कि अच्छा ये तो प्यारी सी बिल्ली बन के भी दिखाता है। तो अगर यही ट्वीट मरियम नवाज़ के बारे में की जाए जबकि वो लापता हों, उनके सिक्योरिटी स्क्वाड का पता ना चल रहा हो, उनका कोई पता ना चल रहा हो, सो उसके बाद जब वो पहुँचें वापस अपने शहर और अपनी असेंबली से ख़िताब करें, इस दौरान लापता होने के टाइम से लेकर उनके असेंबली पहुँचने तक आपका क्या ख़्याल है उनके सूबाई असेंबली में मौजूद लोग जो उनसे भी मुखलिस होंगे, जो अपनी जो भी उनकी जमात का विज़न होगा, जो उससे मुखलिस होंगे, जो मुल्क से मुखलिस होंगे, क्या वो ये सवाल नहीं करेंगे कि हमारी वज़ीर आला कहाँ गई? खैर वो तो ये भी नहीं कह सकते बेचारे कि इलेक्टेड वज़ीर आला कहाँ गई, क्योंकि सबको पता है कि फॉर्म 47 और फॉर्म 45 में क्या फ़र्क है। लेकिन बहरहाल चलो, जैसे भी वो आई हैं, वज़ीर आला बनी हैं, लेकिन वो तो तब भी ये बात जो है जस्टिफाइड नहीं है, चाहे उनके साथ भी क्यों ना हो, किसी भी वज़ीर आला के साथ हो। तो क्यों नहीं उनको गुस्सा होगा? वो वफाकी हुकूमत से क्यों नाराज़ नहीं होंगे? जब उनको इजाज़त दी इंतज़ामिया ने, जब इमरान खान से ख़ास रिक्वेस्ट करके जलसे को डिले करवाया गया और कहा गया कि आप अगस्त की बजाय 22 अगस्त की बजाय 8 सितंबर को कर लें और आपको हर तरीके से जो भी आइनी तकाज़े हैं वो पूरे करके फैसिलिटेट किया जाएगा, बंदे आपने लाने हैं लेकिन हम कोई तंगी नहीं लाएंगे। तो उसमें किसने मुआहदे की जो सबसे अहम शिक थी उसकी खिलाफ वर्जी की कि रास्ते बंद नहीं किए जाएंगे? जो अग्रीड अपॉन रास्ते थे वो किसने बंद किए? हुकूमत ने किए ना। तो आप अगर वफाकी हुकूमत से सूबाई हुकूमत नाराज़ है और वो अपनी शिकवे शिकायतें कर रही है, तो अब भी अल्लाह की शान के उन्हीं पे ही सारा नज़ला गिराने की कोशिश है, हमारे हुकूमती तर्जुमानों की भी और कुछ सहाफ़ियों की भी। तो ये इस तरह से तो आप फिर एक खलीज जो पैदा हो रही है वफाक और सूबों के दरमियान, इसको आप मज़ीद बढ़ाएंगे और नुकसान किसका होगा? फिर तो आपकी मुल्क दुश्मन क़ुव्वतों को भी खेलने का मौका मिलेगा। कोई रॉ और जो दीगर एंटी पाकिस्तान एजेंसीज़ हैं, क्या वो पाकिस्तान का भला चाहती हैं? क्या वो पाकिस्तान के फ़ायदे को देखकर खुश होंगी? कभी भी नहीं। क्या वो पाकिस्तान की जिस वक्त हालात ये हों कि एक तरफ आपके कुछ पार्लिमानी लीडर्स इशाइये में दावतें उड़ा रहे हों, एंजॉय कर रहे हों, ट्रेजरी बेंचेस वाले लोग खा पी रहे हों, और जबकि दूसरी तरफ अचानक से पार्लियामेंट की बिजली का कनेक्शन काट के एक ऐसे ऑपरेशन किया जाए जैसे खुदा न खासा कोई दहशतगर्द पार्लियामान में घुस आए हैं, और इस तरह से उनको ट्रीट किया जाए रगेदते हुए, लाखों लाखों वोट लेकर आया हुआ आपका एमएनए जब पुलिस उसको घसीटती हुई लेके जा रही होगी, तो आप मुझे बताएं कि आपस में फिर कैसे इख्तलाफात नहीं बढ़ेंगे? आर्मी चीफ ने अभी हाल ही में गुफ्तगू करते हुए कहा था कि आपस के जो सियासी इख्तलाफात हैं इनको सिर्फ सियासी इख्तलाफात तक रहना चाहिए, इनको आपस में नफ़रत में नहीं बदलना चाहिए। तो कैसे नफ़रत में नहीं बदलेगा ये मामला कि जब आपकी वफाकी हुकूमत इतना इर्रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर शो करेगी? तो ये एक ऐसी चीज़ है जिस पे मैं समझती हूँ कि हुकूमत को होश के नाखून लेने चाहिए, और पार्टीज़ की जो एफिलिएशन है, कोई किसी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करता है, कोई किसी को, इससे बालातर होकर इनको आगे मुल्क का सोचने की ज़रूरत है। लेकिन जी ये मामला भी बहुत अहम है कि अब कैपेसिटी पेमेंट्स जो हैं वो पाकिस्तानी अवाम की तो कमर टूट गई है और वो ये पेमेंट्स अदा करने की अहल नहीं रही। लोग बिजली के बिल से परेशान और आवाज़ार है। हुकूमत ने भी बड़ा नारा मारा था कि जी ऐसे हम रिलीफ़ देंगे अवाम को। वो एक महीने में ठंड पड़ गई और 14 रुपये फ़ी यूनिट वाला वो जो रिलीफ़ का मामला था वो भी ठप हो गया और अब हुकूमत नहीं देगी वो रिलीफ़। तो ये एक कोहेसिव स्ट्रेटजी बनाने की ज़रूरत है। जो बिजली घर बिजली पैदा ही नहीं कर रहे, जो आपके पावर प्लांट्स इतने इतने अरसे से बंद पड़े हैं, जब उनको इतनी इतनी करोड़ों रुपए की भारी रकमें मुफ्त में आप पुराने जो बदनीयती पे मबनी मुआहदे किए थे, ये पीपल्स पार्टी और नून लीग की हुकूमत ने जो मेहरबानी की थी माजी में,
آج اس کا خمیازہ پاکستانی قوم بھگت رہی ہے. تو یہ جو آپ کو غصہ اور اگریشن لوگوں میں نظر آتا ہے نا، اور پھر ظاہر ہے وہ سارا نزلہ عمران خان پہ گر جاتا ہے کہ جی عمران خان نے لوگوں کو، بچوں کو، نوجوانوں کو، بزرگوں کو خلاف کر دیا ہے حکومت کے. یہ بزرگ، بچے، نوجوان، خواتین، مرد، یہ پاگل نہیں ہیں کہ جو کسی ایک شخص کے کہنے پہ اپنا بیانیہ کبھی ادھر کر لیں اور کبھی ادھر کر لیں. وہ کہے کہ آپ اچھے ہیں تو وہ کہے ہاں جی آپ اچھے ہیں، وہ کہیں کہ آپ برے ہیں تو وہ کہیں آپ برے ہیں. ایسا نہیں ہے. بات یہ ہے کہ لوگوں کے آپ نے مالی حالات اتنے مشکل کر دیے ہیں کہ اب جو سیاسی طور پہ عمران خان کو سپورٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا، ان کے دل کو جا کے لگ رہی ہے عمران خان کی بات. وہ عمران خان کی بات پہ کیسے نہ اس کے ساتھ چلیں جب 16 روپے فی یونٹ بجلی کا ریٹ تھا عمران خان کے دور تک، اپریل 2022 تک. اس کے بعد جیسے رجیم چینج ہوئی اور جیسے ہی آپ نے سارا معاملہ دیکھا، اس میں آپ آئے دن، ابھی تو خیر پھر 1-2 روپے کر کے فی یونٹ اضافہ ہو رہے. پہلے تو آپ نے ایک ہی حلے میں کتنے کتنے روپے فی یونٹ بڑھا دیا. اور ابھی ایز وی اسپیک پاکستان اپنی تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے ابھی مہنگائی کے حوالے سے. جو بجلی کے نرخ ہیں، گیس کے نرخ ہیں، جو فیول ظاہر ہے روز روز اس کی کنزمپشن ہوگی. یہ پاکستانی عوام جو ہے وہ اس وقت بہت تنگ آ چکی ہے حالات سے. روز روز آپ نے جب اپنا فیول کا ٹینک فل کرانا ہے، جب آپ نے روز ہر کچھ دن بعد آپ نے اپنی گروسری کرنی ہے، آٹا، چینی، دال، گھی، آپ کا جو کھانے پینے کا اشیاء خرد و نوش جو دیگر ہیں، بچوں کی اسکول فی آئے دن بڑھتی چلی جا رہی ہے. کہاں سے پورا کریں گے لوگ؟ کوئی بینک لوٹیں گے، کوئی ڈاکے ماریں گے؟ حکمرانوں سے ہی سوال کریں گے نا. پھر جو سوال کرتا ہے تو آپ کہتے ہیں جی یہ تو غدار ہے، یہ تو ملک دشمن ہے، یہ تو مطلب ہمیں سوال کر رہا ہے، یہ چند جو کرپٹ خاندان ہے یہ تو ان کو للکار رہا ہے. اور پھر اللہ کی شان، جن کو عوام نے ووٹ کی طاقت سے منتخب کر کے ایوان میں بھیجا، ان کو آپ رات کے اندھیرے میں گھسیٹتے ہوئے پارلیمان پہ شب خون مار کے اور ان کو جو گرفتار کرتے پھر رہے ہیں. اتنا آج تکلیف دہ منظر تھا شیر افضل مروت کا چھوٹا سا بیٹا 4 سال کا، اور وہ مطلب اس بچے کو انہوں نے اٹھا رکھا تھا، پروڈکشن آرڈرز ان کے جاری ہوئے تھے، ان کو اسمبلی لایا گیا پارلیمنٹ میں، اور میڈیا ان کے پیچھے پیچھے، اور وہ بچہ یوں ڈرا سہما کہ پولیس اتنی زیادہ، اور یہ کیا ہو کیا رہا ہے. یہ جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں کیا دیکھ کے بڑے ہو رہے ہیں؟ کیسا ملک یہ دیکھ رہے ہیں؟ آپ کیسا ملک ان کے لیے چھوڑ کے جانا چاہتے ہیں؟ آپ نے تو چلو 2 سال نہ صحیح 4 سال، 10 سال، 20 سال ایونچولی تو جانا ہے. یہ بچے پاکستان کا مستقبل ہیں. جو آج 4 سال کا ہے وہ 15 سال بعد 19 سال کا نوجوان ہوگا. دیکھیں جی یہ معاملہ بھی بہت اہم ہے. جو لکی مروت میں جس طرح سے احتجاج چل رہے ہیں، کچھ صحافی اس کو نگیٹ کر رہے ہیں کہ نہیں نہیں ایسا نہیں ہے، وہ تو کچھ پولیس افسران کو نوکری سے نکالا ہے، معطل کیا ہے، تو اس لیے وہ احتجاج کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ گراؤنڈ کی سچویشن یہ جو صحافی بات کر رہے ہیں اس سے بالکل مختلف ہے. اور اس وقت فوری طور پر آپس میں آپ کا جو اعتماد ہے، ٹرسٹ بلڈنگ میجرز کی ضرورت ہے. ابھی کچھ یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ اب پاکستان افغانستان کا جو بارڈر ہے اس پہ جو کچھ انریسٹ کی صورتحال ہے، اس حوالے سے بھی کے پی گورنمنٹ کوئی پالیسی ڈیوائز کرنے جا رہی ہے کہ وہ بات چیت کی جائے، نیگوشیٹ کیا جائے افغان حکمرانوں کے ساتھ کہ اس معاملے کو بھی کنٹرول کیا جائے. لیکن بیرونی چیلنجز سے تو آپ تبھی نبرد آزما ہو سکتے ہیں جب اندرونی طور پہ پاکستان میں ایک سٹیبلٹی آئے اور انریسٹ کی صورتحال ختم ہو. جو فارم 47 کے سہارے آپ کو لانا تھا اقتدار میں وہ لے آئے. ابھی اس سے زیادہ مزید کچھ نہیں ہو سکتا. کوئی میکسیمم بھی آپ کے لیے یہی کر سکتا تھا نا، جتنا کچھ جو کچھ کر کے آپ آ گئے. اب یہ تو نہیں ہے کہ اب آپ کو چلائے بھی وہی. اب آپ کی نالائکی اور نااہلی تو پہلے ہی عوام کو پتہ تھی. اب چونکہ معاملات کھل کے سامنے آ گئے ہیں تو اب عوام پہ تشدد کسی چیز کا حل نہیں ہے. عوام پہ تشدد کریں گے وہ آپ کی اور خلاف ہوگی. ابھی تک جو سیاسی اختلاف تھا 8 فروری تک، وہ اب نفرت میں بدلتا جا رہا ہے، اور ان نفرت کے شعلوں کو یہیں پہ روکنے کی ضرورت ہے. یہاں پہ شاہد خاقان عباسی صاحب کی اگر آپ سٹیٹمنٹ دیکھیں آج، بڑی وہ زبردست انہوں نے گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ ابھی بھی وقت ہے، پیچھے ہٹ جائیں اور باز آ جائیں، عوام کو دیکھیں کہ وہ کیا چاہتی ہے، عوام کی مرضی کے مطابق چلنے کی کوشش کریں. پھر آپ کو فارم 47 کی حکومت کوئی کہتا ہے تو آپ کو برا لگ جاتا ہے. اب یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ نواز شریف صاحب کے دیرینہ ساتھی شاہد خاقان عباسی صاحب کی گفتگو ہے، جو اتنے ان کے قابل اعتماد شخص تھے کہ جن کو وزیر اعظم بھی بنایا گیا جب میاں صاحب کو سائٹ پہ ہٹنا پڑا تھا، پینما لیکس جب ہوئی تھی.
सो एक ऐसा बंदा जो आपके इतने करीब रह के सर्व भी कर चुका है आपके साथ मिल के, वो तक अब हाथ खड़े कर बैठे हैं कि भाई हमें माफ़ी दें, इस तरीके से मुल्क नहीं चलता। तो अगर आपने मुल्क के जैम शुदा पहिए को चलाना है तो वो उन हरकतों से नहीं चलेगा जिन हरकतों की वजह से वो पहिया जैम हुआ है। अब आपको उससे बिल्कुल उलट चलना पड़ेगा। अब आपको आवाम की मर्ज़ी को और उनकी जो राय है उसको मुकद्दम रख के आवाम के मफाद में फ़ैसले करने पड़ेंगे। और मुझे तो लगता है कि शायद अब ये जो मामला है जिस तरह से एस्केलेट हो रहा है, अगर हुकूमत ने कोई होश के नाखुन ना लिए तो खुदा न खास्ता नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान भी हो सकता है। इसलिए अभी भी वक्त है, क्योंकि मीडिया का काम ये होता है कि वो आवाम की आवाज़ बन के आपको आवाम के कंसर्न्स बताए। सो हम बार बार आपको मुतनब्बे कर रहे हैं कि खुदारा इस वक्त अनाओं की ज़िद छोड़ दें, ज़िद अना सब छोड़ दें। हुकूमत जो होती है ना, ट्रेजरी बेंचेस होते हैं जो, उन पे बड़ी भारी जिम्मेदारी होती है। दे हैव टू बी द बिगर पर्सन। सो अगर आपको लगता है कि अपोजिशन जो है वो जारहाना मूड में अभी आपको नज़र आ रही है, तो आप फिर कुछ ऐसे काम करें कि जिससे अवाम और अपोजिशन जो है वो आपके साथ मिल के चल सके। और वो ऐसे नहीं मिल के चलेगी कि आपने उन्हें वो जलसा करना चाहें तो आप इस तरह जंगे पलासी की सूरत हाल बना देंगे जैसे पता नहीं क्या हो गया है। क्या हो जाएगा? कर लेंगे जलसा तो क्या हो जाएगा? अवामी पावर तो पहले ही उनके पास है। 8 फरवरी के इलेक्शन की सारी हकीकत भी सबको पता है, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। सो अगर अवाम अपना पावर शो करना चाहती है, इमरान खान की गैर मौजूदगी में उनकी पार्टी अगर अपने लोगों को फाल करना चाहती है, तो ये तो हेल्थी डेमोक्रेसी का साइन है। इसमें क्या गलत बात है? तो ये आज जो लोग आइन शिकनी कर रहे हैं वो ये याद रखें कि वक्त हमेशा एक सा नहीं रहता। कल जब आप हुकूमत में नहीं होंगे, कल जब ये ताकतवर कुर्सियां नहीं रहेंगी और जब ये वाले ठाट बाट नहीं होंगे, तो फिर जाहिर है कि मेरिट पे फैसले करने वाला सिर्फ कोई एक जज भी आ गया तो आपको बहुत सी गलत चीज़ों का हिसाब देना पड़ेगा। और जाहिर है इंशाल्लाह मुल्क चलेगा ही तब कि जब यहाँ पे आपकी निज़ाम अदल इंसाफ मजबूत होगा। सो लेट्स सी, अल्लाह ताला बेहतरी करें, पाकिस्तान के हक़ में मामलात को बेहतर करें। आमीन।